आज मीटिंग ऑफिस के बजाय घर पर होगी। हुनैन ने फोन पर अपने सेक्रेटरी को ऑर्डर दिया था। जी सर। सेक्रेटरी ने ताबेदारी से कहा। हुनैन शाह उस्मान शाह का इकलौता बेटा था, जिसकी सबसे खास बात यह थी कि वो अपनी जिद का पक्का था और उसे औरतों से नफरत थी, बेहद नफरत। आज सर ने मीटिंग घर पर रखी है, रुमैसा। माहीन ने आकर मैसा को बताया, जो इस प्रोजेक्ट में माहीन के साथ काम कर रही थी। अच्छा, मगर उन्होंने हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, रुमैसा ने सवाल किया। मुझे भी अभी अभी सेक्रेटरी ने बताया है। माहीन ने अपनी चीजें उठाई और बाहर निकल गई। ऑफिस के सारे लोग हुनैन शाह के घर मौजूद थे। वो शान से चलता हुआ आया था। नवंबर का आगाज हुआ था। तभी माहौल में हल्की हल्की सर्दी बढ़ गई थी। सर, आपने मीटिंग घर में रखवाई, कोई खास वजह? एक मेंबर ने सवाल किया। जी, खास वजह है। हुनैन ने इतराफ की तरफ नजरें घुमाकर कहा। जिनका काम हम करने जा रहे हैं वो हूबहू शाह हाउस जैसा घर बनवाना चाहते हैं। तो मैं चाहता हूँ आप अच्छी तरह इस घर का जायजा ले लें और फिर काम शुरू करें। हुनैन ने चाय का घूंट लेकर इत्मीनान से कहा। रुमैसा खान इस ऑफिस में डिजाइनिंग का काम करती थी और वो वाहद थी जिसे हुनैन अपने टारगेट पर रखता था, क्योंकि वो उसके गुस्से को कुछ खासा सीरियस नहीं लेती थी। अभी उन्हें काम करते आधा घंटा हुआ था जब मुलाजिम को रोक कर कहा, सुने। रुमैसा की आवाज धीमी थी। जी। मुलाजिम ताबेदारी से रुका था। क्या आप मुझे वॉशरूम का रास्ता बता सकते हैं? रुमैसा ने सवाल किया। जी। आप ये वाली सीढ़ी लेकर ऊपर जाएंगी तो सीधे हाथ वाले कमरे में वॉशरूम इस्तेमाल कर सकती हैं, मुलाजिम ने कहा और फिर अपने काम में मसरूफ हो गया। रुमैसा अभी वॉशरूम से निकली ही थी कि सामने हुनैन शाह खड़ा हुआ था, जिसके बदन पर अभी लिबास के नाम पर बस एक बुनियान मौजूद थी। कसरती बाजू और चौड़ा जिस्म साफ जाहिर हो रहा था। सर, सॉरी सर, मुझे नहीं मालूम था कि ये आपका कमरा है। वो घबरा कर बोली। बहुत अच्छा तरीका है तवज्जो हासिल करने का। औरतों से शदीद नफरत करने वाला हुनैन नफरत से बोलते उसके करीब हुआ। तुम जैसी लड़कियों के साथ यही मसला होता है। जहां अमीरजादा देखा, चालबाजी शुरू। तो कुछ लम्हे के लिए वो सख्ता हो गई। सर, आप गलत समझ रहे हैं। रुमैसा ने समझाने की कोशिश की। बिल्कुल गलत नहीं समझ रहा हूँ। मैं तुम जैसी खूबसूरत दिखने वाली चालाक लड़कियों को जानता हूँ। ऐसी चालें चलती हैं लड़कों को फंसाने के लिए। हुनैन शाह ने नागवारी से कहा था। रुमैसा डर गई थी और अगले ही पल घबराहट में हुनैन शाह को थप्पड़ दे मारा और फिर घबराकर दरवाजे की जानब भागी। लेकिन हुनैन ने उसकी कलाई जोर से थामी थी और झटके से अपनी जानब खींचा, जिसके नतीजे में वो उसके सीने से लगी थी। हुनैन साकत हुआ था। उसने इतनी नाजुक सी जान आज से पहले कभी नहीं देखी थी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे थप्पड़ मारने की? हुनैन ने घबरा कर कहा। आई एम सॉरी सर, मगर आप इतने करीब थे, मैं घबरा गई थी। रुमैसा ने रुक रुक कर कहा। तुम्हारा मैं वो हशर करूंगा कि याद करोगी। हुनैन ने उसका बाजू छोड़ा था कि वो फौरन बाहर भाग गई थी। देख लूंगा, गुस्से से कहता हुनैन शाह इस वक्त प्यारा लग रहा था। अगले दिन मामूल के मुताबिक वो ऑफिस आई थी और जैसे ही हुनैन शाह की नजर उस पर पड़ी तो वो फौरन ही अपने ऑफिस में भागी थी। हद है, एक थप्पड़ ही तो मारा था, वो भी हल्का सा। घूर तो ऐसे रहे हैं जैसे मुझे खा जाने का इरादा हो। और मैं सा बुड़बड़ाई थी। जब महीन अंदर आई, सुनो, कल तुम्हारे और सर के बीच में कुछ हुआ है क्या? माहीन ने सवाल किया। नहीं तो। रुमैसा ने अपनी घबराहट छुपाई। तो सर ने प्रोजेक्ट पर तुम्हारा नाम पढ़ते ही उसे कैंसिल क्यों किया? माहीन ने अगला सवाल किया। क्या मतलब? मेरी सारी रात की मेहनत थी वो। रुमैसा का बस नहीं चल रहा था कि उसका मुंह नोच लेती। जैसे वो एक ही झटके में बर्बाद कर चुके थे। माहीन ने फाइल उसे थमाते कहा। अभी देखती हूँ मैं उन्हें ही तो। रुमैसा ने गुस्से से फाइल उठाई और हुनैन के ऑफिस की जानब जाने लगी। वहां चंद लोग मौजूद थे, मगर रुमैसा ने आज किसी की परवाह नहीं की थी। बात करनी है मुझे, रुमैसा ने हुक्माना अंदाज में कहा।
ये कौन सा तरीका है मिस्टर मैसा? मैं अभी मीटिंग में हूँ। हुनैन ने गुस्से से कहा, मगर उसकी जानब देखा तक नहीं। सर, मैंने ये प्रपोजल सारी रात जाकर बनाया है। आप इसे कैसे रिजेक्ट कर सकते हैं? रुमैसा ने सवाल किया। मैंने नहीं, क्लाइंट ने रिजेक्ट किया है प्रपोजल। अब आप इस पर काम नहीं कर रही। जाएं और न्याज से काम समझें। मैं आपकी पोस्ट बदल रहा हूँ। उसे घूर कर समझाता, वो वापस अपनी मीटिंग में मसरूफ हो गया था, जबकि रुमैसा शौक में थी। क्या कहा सर ने? माहीन ने जल्दी से पूछा। कहा कि मैं आज से उनकी सेक्रेटरी हूँ। रुमैसा ने सदमे से कहा। क्या? माहीन को झटका लगा था ये बात सुनकर। हाँ। रुमैसा ने अपनी चीजें समेटी और हुनैन के सेक्रेटरी के पास चली गई थी। सारा काम समझकर वो अब कैफेटेरिया में थी जब हुनैन फिर से उसके सर पर सवार हुआ था। आपने न्याज से काम समझ लिया? हुनैन ने उसे बगौर देखकर सवाल किया। जी जी सर, समझ लिया सारा काम। रुमैसा ने मुस्कुराकर कहा। देख रहा हूँ कितना अच्छे से समझा है। हुनैन ने उसे घूर कर देखा था, फिर एक कदम उसकी जानब बढ़ाया। रुमैसा का सांस वहीं अटक गया था। आप इतने अच्छे से टाइम समझी हैं कि आप भूल गई हैं मुझे इस वक्त चाय चाहिए होती है। गंभीर आवाज में कहता वो सड़ियल लग रहा था। कम से कम रुमैसा को तो लगा था। सर, मुझे कॉफी का कहा गया था। रुमैसा ने नदामत से कहा। हुनैन ने सर पैर उसे देखा, फिर एक गहरा सांस लिया और उसे कॉफी लाने का कहकर वापस ऑफिस में चला गया। कॉफी पीकर वो दोनों मीटिंग में गए थे, जहां उन्हें कंस्ट्रक्शन डील फाइनल करनी थी। उस्मान शाह और उनकी बेटी मरियम शाह पहले ही मीटिंग रूम में थे। हुनैन अपनी बहन और वालदा के लिए वो घर बना रहा था। मीटिंग स्टार्ट हो गई थी। अली, जिसको हुनैन ने खुद ये काम दिया था, सब कुछ प्रेजेंट कर रहा था। कैसा लगा आपको ये प्लान? हुनैन ने सवाल किया। प्लान तो ठीक है, मगर मुझे ये कुछ खास नहीं लगा, और इस प्रोजेक्ट पर तो रुमैसा काम कर रही थी ना? उस्मान शाह ने हुनैन से सवाल किया। रुमैसा अपने जिक्र से घबराई थी। जी डैड, मगर वो प्लान मुझे ठीक नहीं लगा, तो कैंसिल कर दिया। हुनैन ने इत्मीनान से कहा। मगर कल जब वो घर आई थी तो डैड और मैंने उसका आधा काम देखा था, और वो हमें ज्यादा अच्छा लगा था। अब की बार मरियम बोली थी। हाँ बिल्कुल। रुमैसा, क्या आप अपना प्रपोजल एक बार प्रेजेंट कर सकती हैं? सिकंदर ने सवाल किया। रुमैसा ने हुनैन की जानब देखा, जो उसे ही देख रहा था। फिर हुनैन ने सर को खम करते उसे प्रेजेंटेशन की इजाजत दे दी थी। थोड़ी ही देर में वो अपनी स्ट्रैटजी और प्लान समझा रही थी, जबकि हुनैन शाह उसे नफरत से देख रहा था। बाबा, ये क्या तरीका था? रात को डिनर पर हुनैन गुस्से से गोया हुआ। कौन सा तरीका? उस्मान शाह ने नासमझी से पूछा। यही तरीका कि आपने उस लड़की के प्लान को अप्रूव किया। हुनैन ने नागवारी से कहा। क्योंकि मुझे उसका प्लान अच्छा लगा था हुनैन, और वैसे भी उस घर में हम रहेंगे तो पसंद भी हमारी होनी चाहिए ना? उस्मान साहब ने सख्ती से कहा। और औरतों से नफरत को दिल से खत्म कर दो। तुम्हारी बहन भी एक औरत है, क्या तुम उससे भी नफरत करते हो? उस्मान साहब ने यह सवाल बस हुनैन की शादी की वजह से किया था। बाबा, मेरी बहन है वो, मैं कभी उससे नफरत नहीं करूंगा। और मरियम की तरबियत मैंने की है, तो ऐसी बात आइंदा ना हो। हुनैन ने सख्ती से कहा। मैं तुम्हारी शादी की बात कर रहा हूँ। उस्मान ने नागवारी से कहा। वो तो कभी नहीं होनी। हुनैन ने मरियम को देखकर आंख मारते कहा। और फिर दोनों बहन भाई हंस पड़े। मामा, आपको पता है, आज मेरा डिजाइनिंग प्लान अप्रूव हुआ ऑफिस में। रुमासा ने खुशी से बताया। अच्छी बात है ये तो बहुत। अक्सा बेगम ने उसे डिनर लगाते जवाब दिया। कल आपको डॉक्टर के पास भी लेकर जाना है तो तैयार रहिएगा। मैं हाफ डे पर आ जाऊंगी। रुमैसा ने याद आते कहा। क्या जरूरत है जाने की? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अक्सा बेगम ने उसे पुचकारते हुए कहा। मैं जानती हूँ आप ठीक हैं, मगर मेरे लिए आप चेकअप करवा लेना। रुमैसा ने मुस्कुराकर कहा। जवाबन अक्सा बेगम भी मुस्कुराई थी। रुमैसा अभी अक्सा बेगम की किसी बात का जवाब देती कि उसका फोन बजने लगा। स्क्रीन पर हुनैन बोस का नाम जगमगा रहा था। हेलो सर।
فون اٹھاتے ہی رمیسا نے کہا، مس خان کل آپ 9 بجے مجھے سائٹ پر ملیں گی؟ اگر لیٹ ہوئی تو خیر نہیں، حنین نے کہہ کر کھٹاک سے فون بند کر دیا۔ مگر سر، رمیسا کی آواز اس تک نہیں آئی تھی۔ بڑا یہ کون سا طریقہ ہوا سائٹ پر آ جانا؟ نہ کوئی جگہ بتائی نہ ایڈریس، حد ہے۔ غصے سے کہتے اس نے فون رکھا تھا۔ اچھا ماما میں چلتی ہوں۔ رمیسا کو ٹائم سے شو پر بھی پہنچنا تھا، مگر افسوس اسے آج پھر لیٹ ہو گئی تھی۔ رمیسا، تم آج پھر لیٹ ہو۔ انکل سکندر نے کہا تھا۔ رمیسا رات کو 9 سے 1 تک ایک کیفے میں کام کرتی ہے، جو ایک بک سٹور بھی تھا اور ساتھ ہی ساتھ لائبریری بھی۔ اسلام آباد میں رات کے پہر اس کیفے میں زیادہ رش ہوتا تھا، اور کیونکہ وہ شاپ اس کے گھر سے بے حد قریب ہے اور انکل سکندر اس کے پڑوسی، تبھی وہ وہاں کام کرتی تھی۔ سوری انکل، بس ماما کو میڈیسن دینے میں دیر ہو گئی تھی، رمیسا نے معذرت کرتے کہا۔ تم اقصیٰ کو کب اس کی بیماری کی سچائی بتاؤ گی؟ سکندر انکل نے سوال کیا۔ کبھی بھی نہیں، رمیسا نے حتمی انداز میں کہا۔ مگر کیوں؟ انکل سکندر نے حیرانی سے پوچھا۔ کیونکہ اگر انہیں اپنی بیماری کا پتہ چلا تو بیماری سے زیادہ انہیں ٹینشن مار دے گی۔ رمیسا نے سکون سے کہا، تم بڑی پیاری بچی ہو، اللہ تم جیسی اولاد سب کو نصیب کرے۔ سکندر انکل نے دل سے دعا کی تھی۔ اگلے دن رمیسا سائٹ پر 9:15 بجے کو پہنچ گئی، کیونکہ اسے پہلے آفس جانا پڑا تھا ایڈریس کنفرم کرنے کے لیے۔ مس خان، آپ 15 منٹ لیٹ ہیں، حنین نے سنجیدگی سے کہا۔ آپ کی وجہ سے، رمیسا نے پھولے ہوئے تنفس سے کہا۔ کیا مطلب؟ حنین حیران ہوا تھا۔ ایک تو لیٹ خود، اوپر سے الزام مجھے۔ حنین نے دل میں سوچا، مطلب سر، کل جب آپ نے کال کی تو انسان پوری بات بتاتا، اگر نہیں تو کم سے کم سامنے والے کی بات سن لیتا ہے۔ رمیسا نے غصے سے کہا، مس رمیسا، آپ بہت زیادہ بول رہی ہیں۔ حنین غصے سے چلایا تھا تو رمیسا 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ سوری سر، رمیسا نے کہا اور خاموشی سے وہاں سے چلی گئی۔ ساری رات رمیسا کو ایک پل کی بھی فرصت نہیں ملی تھی کہ وہ امی کو کال کر لیتی۔ شام کو فری ہوئی تھی، اب اس کے جسم میں بے حد درد ہو رہا تھا۔ رکشے کے انتظار میں کھڑی تھی جب اس کے سامنے حنین نے گاڑی روکی۔ میں ڈراپ کر دیتا ہوں، حنین نے کہا۔ شکریہ، مگر میں جا سکتی ہوں، رمیسا نے کہا اور 2 قدم پیچھے ہو گئی۔ اسے اس انسان سے کوئی بات نہیں کرنی تھی۔ دیکھو، یہاں سے تمہیں کوئی رکشہ نہیں ملے گا، یہ جگہ شہر سے دور ہے۔ حنین اب کار سے نکلا تھا، وہ جانتا تھا یہ ضدی ہے، ایسے ہرگز نہیں مانے گی۔ مجھے نہیں جانا، رمیسا نے اپنی بات دہرائی۔ دیکھو رمیسا، تم نے مجھے تھپڑ مارا تھا، مگر میں نے میرا ضبط دیکھو، تمہیں برداشت کر رہا ہوں۔ مجھے عورتوں سے نفرت ہے، خاص کر ایسی عورتوں سے جو معصوم ہونے کا ڈرامہ کرتی ہیں۔ حنین نے نفرت سے کہا تھا، مطلب انسان اگر ان کی بات نہ مانے تو یہ فری میں گلے پڑیں گے؟ رمیسا نے سوچا تھا، تو نہ کریں برداشت، آپ مجھے برداشت نہ کریں، اور عورتوں سے نفرت، آپ بھی کوئی اتنے اچھے نہیں ہیں جو کسی کو آپ سے محبت ہو، سمجھے آپ؟ رمیسا کا بس نہیں چل رہا تھا، وہ اس کا گلا دبا دیتی۔ کیا کہا تم نے؟ حنین نے ناگواری سے پوچھا۔ یہی کہ آپ محبت کے لائق ہی نہیں، رمیسا نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا تھا۔ حنین کا غصہ اس بار 7ویں آسمان پر تھا۔ حنین نے رمیسا کی کلائی پکڑی اور اسے کار میں بٹھایا۔ چھوڑیں سر، کیا کر رہے ہیں؟ رمیسا چلائی تھی۔ شش! حنین نے اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھی تھی۔ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ میں محبت کے لائق ہوں یا نہیں۔ رمیسا کو گاڑی میں بٹھاتے ہوئے اسے سیدھا شاہ ہاؤس لے کر آیا تھا، اور اپنے کمرے میں بند کرتے اس نے نیاز کو کال کی تھی۔ نیاز، ابھی اور اسی وقت میرے گھر پر نکاح خواں اور چند گواہ لے کر پہنچو۔ حنین نے حکم دے کر فون رکھ دیا تھا۔ پورے آدھے گھنٹے بعد نکاح خواں آ گئے، اور اب وہ سامنے بیٹھی رمیسا سے قبول نامہ پوچھ رہے تھے۔ میری ایک شرط ہے، رمیسا نے دھیمے لہجے میں کہا تھا۔ کون سی شرط؟ حنین نے حیرانگی سے پوچھا تھا۔ آپ نکاح کے بعد مجھ پر کسی قسم کی روک ٹوک نہیں لگائیں گے؟ رمیسا نے صاف گوئی سے کہا۔ منظور ہے، حنین شاہ نے سکون سے کہا، اور پھر پل بھر میں ہی وہ رمیسا خان سے رمیسا حنین شاہ ہو گئی تھی۔ نکاح خان چلے گئے تھے، سارے گواہ بھی۔ اب گھر میں صرف وہ دونوں موجود تھے۔ مجھے گھر جانا ہے، رمیسا نے اپنا بیگ اٹھاتے کہا۔ تبھی حنین نے اس کی کلائی پکڑ کے اپنے قریب کیا تھا، بے حد قریب۔ تیار رہنا، میں دکھاؤں گا تمہیں کون محبت کے قابل ہے یا نہیں۔ حنین نے اس کے کان کے پاس سرگوشی کی تھی۔
آپ نے مجھے دھمکی دے کر نکاح کیا ہے اور اس نے کہا کہ میری نظروں میں کوئی اہمیت نہیں ہے، سمجھے آپ؟ رمیسا نے سختی سے اپنا ہاتھ چھڑایا تھا اور پھر باہر کی جانب بڑھ گئی۔ گھر آ کر وہ آج کمرے میں بند ہو گئی تھی۔ اس نے ماما کو بھی کچھ نہیں بتایا تھا، بتانے کا فائدہ بھی نہیں تھا۔ وہ کینسر کی وجہ سے چیزیں بھولنے لگی تھی۔ این ممکن تھا وہ ایک دن اپنی بیٹی کو بھی بھول جاتی۔ اگلے دن حنین شاہ اس کے گھر کے باہر کھڑا تھا۔ رمیسا اسے دیکھ کر ڈر گئی تھی، پھر سنبھل کر اس کی جانب بڑھی۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ رمیسا نے سختی سے سوال کیا۔ میں نے سوچا نکاح تو ہو گیا ہے تو کیوں نہ اپنی منکوہا کو پک کر لوں آج۔ حنین نے مسکرا کر کہا، مسٹر حنین شاہ، میں آپ کو اچھے سے جانتی ہوں، کم سے کم مجھ سے جھوٹ مت بولیں اور بتائیں کیوں آئے ہیں۔ رمیسا نے ناگواری سے کہا، اتنے اچھے سے جانتی ہو تو بتاؤ کیوں آیا ہوں۔ حنین نے دلچسپی سے پوچھا، آپ بس یہاں مذاق بنانے آئے ہیں میری ذات کا؟ رمیسا نے نفرت سے کہا۔ وہ پٹھان تھی، غصے میں سرخ ہو جاتی تھی اور یہ بات حنین شاہ نے پہلی بار نوٹ کی تھی۔ تم غصے میں سرخ ہو جاتی ہو؟ حنین نے تبصرہ کیا۔ مجھے آفس کے لیے دیر ہو رہی ہے، رمیسا نے کہا اور آگے بڑھنے لگی۔ جب سکندر انکل اپنے گھر سے نکلے تھے، رمیسا بیٹی، سکندر انکل نے آواز دی۔ رمیسا بے ساختہ پلٹی تھی۔ جی انکل۔ رمیسا نے اس بار مکمل طور پر حنین کی موجودگی کو نظر انداز کیا تھا۔ تم کل کیفے نہیں آئی، میں پریشان ہو گیا تھا، ابھی تمہاری ہی طرف آ رہا تھا، سکندر انکل نے پریشانی سے کہا۔ انکل کل آفس سے لیٹ آئی تھی اور بخار بھی ہو رہا تھا تو بس سو گئی، رمیسا نے مسکرا کر کہا۔ ارے بیٹی، تم تو ابھی جل رہی ہو بخار میں، سکندر انکل نے اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھتے کہا۔ جی انکل، دوائی لی ہے، آفس سے آ کر پھر لوں گی، اب میں چلتی ہوں، دیر ہو رہی ہے، میری ٹیکسی بھی ویٹ کر رہی ہے۔ سیریسلی ٹیکسی؟ حنین نے اپنی کرولا کروس کو دیکھ کر کہا تھا۔ رمیسا نے جلدی سے کہا اور پھر خاموشی سے حنین کی کار میں بیٹھ گئی۔ اس وقت وہ کوئی تماشا نہیں چاہتی تھی۔ تمہیں بخار ہے، بتایا نہیں؟ گاڑی سٹارٹ کرتے ہی حنین نے پوچھا۔ کیونکہ آپ کو بتانا ضروری نہیں سمجھتی، رمیسا نے ناگواری سے کہا۔ تبھی حنین نے کار کی بریک اچانک لگائی تھی اور اس سے پہلے رمیسا ڈیش بورڈ سے ٹکراتی حنین نے اسے ایک ہاتھ سے تھام لیا تھا۔ گاڑی میں بیٹھنے کا اصول ہے، سیٹ بیلٹ لگا کر بیٹھا جائے، حنین نے ناگواری سے کہا۔ سیدھی طرح بھی کہہ سکتے تھے آپ، یہ فالتو کا ایکشن کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، رمیسا نے غصے سے کہا۔ جتنی ٹیڑھی تم مجھ سے زبان چلاتی ہو نا، اس حساب سے یہ صحیح ہے، حنین نے سنجیدگی سے کہا اور پھر کار وہاں واپس سٹارٹ کر دی۔ آفس پہنچتے ہی حنین نے اسے کنسٹرکشن سائٹ پر بھیج دیا تھا، ماہین کے ساتھ۔ تم آج سر حنین کے ساتھ آئیں؟ ماہین نے سوال کیا۔ ہاں بس راستے میں مل گئے تو لفٹ دے دی، رمیسا نے اصل بات چھپا لی تھی۔ اور تم نے آسانی سے لی؟ ماہین نے تفتیشی انداز میں کہا۔ نہیں ہرگز نہیں، انہوں نے زبردستی بٹھایا تھا، رمیسا نے معصوم بننے کی کوشش کی۔ جس وقت وہ واپس آفس میں آئے تھے تقریباً سارے ورکرز جا چکے تھے۔ ٹھیک ہے رمیسا، میں جا رہی ہوں، ماہین نے اس کے آفس میں آ کر کہا۔ ٹھیک ہے، میں بھی بس یہ فائل بنا لوں پھر نکلتی ہوں، رمیسا نے مصروف سے انداز میں کہا۔ حنین اپنا کام ختم کر چکا تھا، اس نے جان بوجھ کر آج رمیسا کو کنسٹرکشن سائٹ پر بھیجا تھا، ورنہ وہ اسی میں الجھا رہتا۔ جب وہ آفس سے نکلا تو ایک کیبن کی لائٹ جل رہی تھی، حنین چیک کرنے کی نیت سے گیا، جب اس پر نظر پڑتے ہی ساکت ہوا تھا۔ رمیسا ٹیبل پر سر ٹکائے سو رہی تھی۔ رمیسا، حنین نے آواز دی۔ مس خان۔ اب حنین کو یقین آ گیا تھا کہ وہ بے ہوش ہے، اتنا تیز بخار، حنین نے گھبرا کر اسے اپنی باہوں میں اٹھایا تھا۔ وہ عورتوں سے نفرت کرنے والا شخص اپنی بیوی کے لیے پریشان ہوا تھا، وہ جلدی سے اسے اسپتال لایا تھا۔ کیسی ہے وہ ڈاکٹر اب؟ حنین نے سوال کیا۔ اب وہ بہتر ہے، مگر وہ بہت کمزور ہے اور ان کی نیند بھی پوری نہیں ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ان کی یہ حالت ہے۔ ڈاکٹر نے حنین کو چند دوائیاں لکھ کر دی تھی اور پھر اسے گھر ڈراپ کر دیا۔ تم کون ہو ویسے بیٹا؟ اقصیٰ نے سوال کیا۔ میں؟ حنین نے سوچا، پھر کہنا شروع کیا۔ اصل میں آنٹی، میں حنین شاہ ہوں، رمیسا کا باس اور شوہر، حنین نے سنجیدگی سے کہا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ میری بیٹی کبھی مجھ سے جھوٹ نہیں کہتی، اقصیٰ بیگم نے ناسمجھی سے کہا۔ جی آنٹی، میں جانتا ہوں، مگر یہ نکاح مجبوری میں ہوا تھا، اس لیے اسے آپ کو بتانے میں وقت لگ رہا ہے، حنین نے بالکل شوہروں کی طرح اپنی بیوی کی سائڈ لی تھی۔ تم کافی سمجھدار ہو، اقصیٰ بیگم نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا تھا۔
आंटी, डॉक्टर कह रहे थे रुमैसा की नींद पूरी नहीं हो रही। कोई खास वजह है क्या? हुनैन ने तजस्सुस से पूछा। हाँ बेटा, वो सुबह ऑफिस में काम करती है और फिर रात को सिकंदर बाई की दुकान में। अक्सा बेगम ने उदासी से कहा, मगर क्यों? वो दो दो नौकरियां क्यों करती है? हुनैन ने नासमझी से पूछा। हाँ हाँ हाँ, क्योंकि मुझे कैंसर है। ऐसे उसे लगता है मुझसे छुपाने से मुझे पता नहीं चलेगा। अक्सा बेगम ने मुस्कुराकर कहा, क्या आपको कैंसर है? हुनैन हैरान हुआ था। हाँ बेटा, और अगर तुम वाकई रुमैसा के शोहर हो तो मेरी बात का मान रखना। उसको कोई गम मत देना। जिंदगी ने उसे कभी कोई खुशी नहीं मिली। हुनैन ने बेसाख्ता उन्हें गले लगाया। कहाँ गई उसकी औरतों से नफरत? उस्मान शाह होते तो यही कहते। मैं वादा करता हूँ उसे कभी कोई गम नहीं दूंगा। हुनैन ने उसका हाथ पकड़कर उन्हें हौसला दिया था। मुझे यकीन है, अक्सा ने बड़ी मोहब्बत से कहा, और फिर थोड़ी मजीद बातों के बाद वो घर आ गया था। किससे निकाह किया है तुमने? अभी उस्मान शाह ने सवाल किया। बाबा, ऐसे तो ना कहें। भाई, मेरी भाभी कौन है? मरियम ने दिलचस्पी से कहा। रुमैसा खान। हुनैन ने संजीदगी से कहा। वो तुम जैसे गधे से शादी करने के लिए मान गई? उस्मान शाह ने सवाल किया था। नहीं, जबरदस्ती की है। हुनैन के इत्मीनान में जरा फर्क नहीं पड़ा था। हा हा हा, मरियम का कहका गूंजा था। तुमने जबरदस्ती शादी की उस बच्ची से? उस्मान को यकीन नहीं आया था। जी हाँ, उसने कहा मुझे कोई मोहब्बत नहीं कर सकता तो उससे निकाह करके जाहिर करूंगा कि कोई मुझसे मोहब्बत कर सकता है। हुनैन शाह ने सुकून से कहा, और तुमसे मोहब्बत करेगा कौन? उस्मान शाह ने सवाल किया। मेरी बीवी, हुनैन ने कहा और मुस्कुराता हुआ अपने कमरे में चला गया। बाबा, देखा आपने? बाई मुस्कुराए। मरियम फौरन उस्मान साहब की तरफ लपकी थी। अल्लाह करे ये बच्ची इस जिद्दी इंसान को दुरुस्त कर दे। आमीन। उस्मान शाह ने दुआ की। आमीन, मरियम ने भी कहा। तुम्हारा शोहर बहुत अच्छा है। नाश्ते पर अक्सा बेगम ने उसे झटका दिया था। क्या मतलब? रुमैसा को हैरत का झटका लगा था। कल आया था तुम्हें घर लेकर खुद। अक्सा बेगम ने मुस्कुराकर कहा। कौन मामा? आपकी बार रुमैसा कुता गई थी। हुनैन। अक्सा बेगम की मुस्कुराहट कायम रही। उन्होंने खुद से कहा? रुमैसा ने हैरानी से पूछा। हाँ बेटे, वरना मुझे क्या इल्हाम होना था क्या? अक्सा बेगम ने रुमैसा से सवाल किया। नहीं, मगर खैर छोड़ें, चले नाश्ता करते हैं, फिर डॉक्टर के पास चलना है। रुमैसा ने उन्हें खाने की तरफ मतवज्जो किया। अभी वो दोनों निकल रही थी कि अचानक दरवाजा बजा और सामने हुनैन शाह था। अस्सलाम वालेकुम, सलाम करता वो अंदर आया था। रुमैसा ने हैरानी से उसे देखा। हुनैन ने उसे सीने से लगाया था, फिर माथे पर बोसा दिया। हुनैन शाह आज वाकई पागल हो गया था। कैसी हैं आप? अब वो अक्सा बेगम से मिला था। बिल्कुल ठीक बेटा, तुम बताओ? रुमैसा बेगम ने खुशी से कहा। अल्लाह का शुक्र। आप लोग कहीं जा रहे हैं क्या? हुनैन ने सवाल किया। जी, मामा को डॉक्टर के पास लेकर जाना है। रुमैसा ने जल्दी से कहा। तो मैं ले चलता हूँ। हुनैन ने मुस्कुराकर कहा। नहीं, आपको तकल्लुफ करने की जरूरत नहीं, मैं ले जाऊंगी। रुमैसा ने झट से कहा। मेरी भी फैमिली है। आप तो मैं चल रहा हूँ। हुनैन ने संजीदगी से कहा। तो रुमैसा खामोश हो गई। बड़े आए, रुमैसा ने दिल में कहा और आगे बढ़ गई। अस्पताल से वापसी पर अक्सा बेगम को घर छोड़कर वो लोग ऑफिस की जानब आ गए थे। तो मामा के लिए कोई मेड क्यों नहीं रखती? हुनैन ने सवाल किया। अभी इतनी गुंजाइश नहीं, रुमैसा ने सुकून से कहा। मैं अगर हुनैन की बात वो काट चुकी थी। मुझे आपके पैसों की कोई जरूरत नहीं है मिस्टर हुनैन, साफ गोई से कहती वो उतरने लगी थी, जब हुनैन ने उसका हाथ थाम कर रोका। तुम मेरी बीवी हो, हुनैन शाह की बीवी। अगर आइंदा ये सब कहा तो मैं तुम्हारी जुबान खींच लूंगा। हुनैन ने संजीदगी से कहा, और फिर कार से बाहर आया था और फिर रुमैसा की जानब का दरवाजा खोला। मैं औरतों से नफरत करता हूँ, मगर तुम एक शहजादी हो। हुनैन ने मोहब्बत का इजहार किया था। शायद हाँ, शायद नहीं। ओके सर, फिर हम कंस्ट्रक्शन साइट पर निकलते हैं। माहीन ने इन्फॉर्म किया था। हाँ, मगर रुमैसा को कहो उसे मेरे साथ मीटिंग पर जाना है। हुनैन ने माहीन को कहा। ओके सर, कहते साथ वो ऑफिस से निकलकर सीधा रुमैसा के पास आ गई थी और जल्दी से सारी बात बताई। रुमैसा फौरन ऑफिस आई थी।
اگر میں نہیں گئی اور کام خراب ہو گیا تو؟ رمیسا نے سوال کیا۔ تمہارا کام ڈیزائننگ کا ہے اور جب تک کنسٹرکشن کا کام ختم ہو تمہارا جانا فضول ہے، حنین نے فائل کے اوراق کو پلٹتے ہوئے کہا۔ رمیسا نے گہرا سانس لیا۔ آپ کو میری وجہ سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، رمیسا نے سنجیدگی سے کہا۔ تم میری بیوی ہو، تمہارے لیے پریشان نہیں ہوں گا تو کس لیے ہوں گا؟ حنین نے اس کی جانب دیکھا تھا۔ اپنی فیملی کے لیے اور بزنس کے لیے، انتہائی سنجیدگی سے کہا گیا تھا۔ میری فیملی میں تم آتی ہو اور بزنس اس کا تمہارے بغیر کیا کروں گا؟ حنین نے آنکھ مارتے کہا تھا۔ آپ بہت بے باک باتیں کرتے ہیں، رمیسا نے کہا اور آفس سے نکل گئی۔ لو جی، انسان بیوی سے بات بھی نہ کرے، حنین نے سوچا تھا۔ عثمان صاحب اس وقت اقصیٰ بیگم سے محو گفتگو تھے۔ بہن جی آپ پریشان نہ ہوں، میرا بیٹا آپ کی بیٹی کا پورا خیال رکھے گا، عثمان شاہ نے تسلی دی۔ میں جانتی ہوں بھائی صاحب، اس کی تربیت واقعی ہی اچھی ہے، اقصیٰ بیگم نے اطمینان سے کہا۔ ہم رخصتی کی بات کرنے آئے تھے، عثمان شاہ مدعے پر آئے تھے۔ بھائی صاحب آپ کی امانت ہے، جب دل کرے آ جائیں اور لے جائیں، اقصیٰ بیگم نے سکون سے کہا۔ ٹھیک ہے تو پھر اس جمعے کو رخصتی؟ عثمان صاحب نے چہک کر کہا۔ جی بہتر، اقصیٰ بیگم نے کہا۔ ماما آپ کو کیا ضرورت تھی اتنی جلدی رخصتی رکھنے کی؟ رمیسا نے یہ بات سن کر ناگواری سے کہا۔ شادی کے بعد لڑکیاں اپنے گھر اچھی لگتی ہیں، اقصیٰ بیگم نے سنجیدگی سے کہا۔ مگر ماما، رمیسا کی بات ادھوری رہ گئی تھی۔ بس رومی، تم ہر بات میں اپنی ضد کرتی ہو، اگر ذرا بھی محبت ہے نا مجھ سے تو چپ چاپ رخصتی کرو، اقصیٰ بیگم نے ناگواری سے کہا۔ ٹھیک ہے ماما، رمیسا خاموش ہو گئی۔ کیا واقعی جمعے کو رخصتی ہے؟ حنین نے سوال کیا۔ یہ تم اتنا خوش کیوں ہو؟ عثمان صاحب نے سوال کیا۔ میری بیوی گھر آئے گی میرے کمرے میں، اب میں خوش بھی نہ ہوں؟ حنین نے صدمے سے کہا۔ نہیں بھائی بالکل ہوں، آپ کا حق ہے خوش ہونے کا۔ مریم نے فوراً بائک کی سائیڈ لی تھی۔ اچھا مجھے کال کرنی ہے، میں ذرا آیا۔ حنین جلدی سے اٹھ کر کونے میں آیا تھا۔ باہر آ کر اس نے فوراً نیاز کو کال کی۔ نیاز کل رمیسا کے گھر ایک ملازمہ کا انتظام کر دینا، حکمانہ انداز میں کہہ کر اس نے فون بند کیا تھا اور پھر رمیسا کو کال ملائی۔ السلام علیکم، حنین نے محبت سے کہا۔ وعلیکم السلام۔ رمیسا کو حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ کیسی ہو؟ اگلا سوال کیا گیا۔ میں ٹھیک، رمیسا نے کنفیوز سے انداز میں کہا۔ کل ملازمہ گھر آ جائے گی، جمعے تک تم اسے اپنی نگرانی میں کام سمجھا دینا، حنین نے سکون سے کہا۔ مگر میں نے کہا تھا آپ کو ضرورت نہیں یہ سب کرنے کی، رمیسا نے سنجیدگی سے کہا۔ میں نے بھی کہا تھا، مگر افسوس تم میری باتیں سنتی کب ہو؟ غصے سے کہتے اس نے فون بند کر دیا تھا۔ لگتا ہے ناراض ہو گئے، رمیسا نے فون کو دیکھتے کہا، پھر خیال جھٹک کر سونے لگی۔ حنین کا معمول بن گیا تھا، وہ آفس جانے سے پہلے رمیسا کو پک کرتا تھا، مگر آج وہ خاموش تھا اور یہ خاموشی نہ جانے کیوں رمیسا کو چبھ رہی تھی۔ آپ ٹھیک ہے نا؟ رمیسا نے بات کا آغاز کیا۔ نہیں میں ٹھیک نہیں ہوں، حنین نے سختی سے کہا۔ کیوں؟ رمیسا نے معصوم سے انداز میں پوچھا۔ ایسے بنو مت، جانتی ہو تم اچھے سے، حنین نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ اچھا سوری، اب موڈ ٹھیک کر لیں، رمیسا نے محبت سے کہا۔ ایک شرط پر، حنین نے مسکرا کر کہا۔ کون سی شرط؟ رمیسا نے ناسمجھی سے پوچھا۔ کسمی، حنین نے اس کو بغور دیکھتے کہا۔ کیا؟ رمیسا حیران ہوئی تھی۔ میں نے کہا کسمی، حنین نے اپنی بات دہرائی، مگر رمیسا کو سمجھ نہیں آیا کیا کہے۔ اگر مگر کچھ نہیں، موڈ ٹھیک کرنا ہے یا نہیں؟ حنین نے آئی برو جھکا کر سوال کیا۔ جی کرنا ہے، رمیسا نے نظریں اپنے ہاتھوں پر جمائی تھی۔ دین کس می مائی لٹل وائفی، گمبھیر سی آواز میں حنین نے کہا تھا۔ رمیسا نے آگے ہو کر اپنے لب اس کے رخساروں پر رکھے اور بڑی محبت سے اسے چوما تھا۔ میں کوئی بچہ ہوں کیا؟ حنین نے سوال کیا۔ نہیں، رمیسا نے جواب دیا تھا۔ تو یہاں دو، حنین نے اپنے لبوں پر ہاتھ رکھتے کہا، تو رمیسا نے خاموشی سے لب اس کے ہونٹوں پر رکھے جنہیں وہ فوراً ہی قید کر گیا تھا۔ آپ بہت بدتمیز ہیں، رمیسا نے ناگواری سے کہا۔ لپسٹک کا ٹیسٹ اچھا تھا، مجھے مزید ٹرائی کرنا ہے، حنین نے مسکرا کر کہا۔ خبردار جو میرے قریب بھی ہوئے، رمیسا نے فوراً سے کہا۔ بیوی تم صبر کرو، ابھی تو قریب کیا، تمہاری سانسوں میں بھی اترنا ہے، حنین نے بے باکی سے کہا۔ آپ بہت ہی بے باک ہیں، رمیسا نے لپسٹک لگاتے کہا۔ جیسا بھی ہوں اب آپ کا ہوں، حنین نے مسکرا کر کہا۔
آج حنین آفس میں نہیں تھا۔ رمیسا کو چھوڑ کر وہ کسی اہم کام کا کہہ کر وہ آفس چلا گیا تھا اور اب رمیسا اسے مس کر رہی تھی۔ کال کروں یا نہیں، خود سے سوال کیا، پھر خود ہی کال ملائی۔ دوسری جانب سے پہلی رنگ پر ہی کال اٹھا لی گئی۔ جان کہو۔ حنین کی تھکان زدہ آواز آئی تھی۔ کہاں ہیں آپ؟ رمیسا نے سوال کیا۔ کیوں، مجھے مس کیا جا رہا ہے کیا؟ حنین نے سوال کیا۔ نہیں، مجھے گھر جانا ہے تو آپ کا ویٹ کر رہی تھی۔ رمیسا نے جلدی سے جھوٹ کہا۔ اوہو، یہ بات ہے کیا؟ حنین نے افسوس سے کہا۔ یہ ایسا ہے، آپ بتائیں کہاں ہیں آپ؟ رمیسا نے جھٹ سے سوال کیا۔ کنسٹرکشن سائٹ، حنین نے جواب دیا۔ مگر وہاں تو میرا کام تھا، آپ نے کہا کہ کام بند ہو گیا ہے۔ رمیسا نے حیرانی سے کہا۔ میں نے کہا تھا تمہارے لیے بند ہو گیا ہے۔ حنین نے اپنی بات دہرائی۔ مگر رمیسا کچھ کہتی کہ حنین بول اٹھا۔ جان، میں بس 10 منٹ میں آ رہا ہوں، پھر بات کرتے ہیں، حنین نے کہا اور فون بند کر دیا، جبکہ رمیسا جان لفظ پر بلش کر رہی تھی۔ صحیح کہتے ہیں، اچھا مرد عورت کو نکھرنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ یہی حال رمیسا خان نہیں رمیسا حنین شاہ کا تھا۔ آج جمعے کا دن تھا، حنین اور رمیسا کی رخصتی کا دن۔ خوبصورت سے کامدار لباس میں وہ تیار ہوئی افسر لگ رہی تھی۔ رخصتی سادگی سے ہوئی تھی، مگر اقصیٰ بیگم اسے دعائیں دیتی بہت روئی تھی۔ مگر مجال ہے جو اس سنگ دل کو رونا آیا ہو۔ شاہ ہاؤس پہنچ کر اسے بہت عجیب لگا تھا، مگر مریم ہر طرح سے اس کا خیال رکھ رہی تھی۔ رات کو حنین اس کے پاس آیا تھا۔ ماشاء اللہ، حنین نے دل سے کہا۔ شکریہ، رمیسا نے سر کو خم کرتے کہا تھا۔ تو کیسا لگ رہا ہے مسٹر حنین سکندر بن کر، مسز حنین سکندر بن کر؟ حنین نے سوال کیا۔ بہت ڈر لگ رہا ہے، رمیسا نے ڈرتے ہوئے کہا۔ مگر کیوں؟ حنین حیران ہوا تھا۔ آپ بہت بے باک باتیں کرتے ہیں نا؟ رمیسا نے شرما کر کہا۔ جان، آج صرف باتیں نہیں، ایکشن بھی ہوں گے، حنین نے تسلی سے کہا۔ رمیسا خاموش رہی۔ ویسے آپ کپڑے خود اتاریں گی یا میں اتاروں؟ حنین نے سوال کیا۔ استغفر اللہ حنین، آپ بہت بے باک ہو گئے ہیں، اور حنین شاہ اس کے لبوں کو قید کر چکا تھا۔ صبح صبح وہ شاور لے کر آئینے کے سامنے کھڑی بالوں پر کنگھی کر رہی تھی۔ کیسی رہی فرسٹ نائٹ؟ حنین نے سوال کیا۔ بہت اچھی، رمیسا نے مسکرا کر کہا۔ نظر آ رہا ہے، حنین نے اسے چھیڑا۔ کیسے؟ رمیسا نے حیرانی سے پوچھا تو حنین نے اپنا بازو آگے کیا تھا جہاں ناخن کے نشان موجود تھے۔ اوہ، آئی ایم سوری، رمیسا نے نشانوں پر ہاتھ پھیرتے کہا تھا۔ اگلی بار ناخن کٹواؤں گا، دیکھ لینا، حنین نے معصومیت سے کہا، اور رمیسا نے بے اختیار ہی اس کے رخسار چومے تھے۔ حنین نے اسے کمر سے تھام کر بے حد قریب کیا تھا۔ جان، یہ لپسٹک ٹیسٹ کرنی ہے، کر لوں؟ حنین نے اس کے لبوں پر انگوٹھا پھیرتے سوال کیا۔ کر لیں، رمیسا نے مسکرا کر کہا تھا۔ شام کو وہ لوگ ڈنر کرنے باہر گئے تھے۔ رمیسا نے سرخ رنگ کی ساڑی پہنی تھی۔ ایک بات کہوں جان؟ ڈنر کے بعد حنین نے کہا۔ کہیں؟ رمیسا نے مسکرا کر اس کی جانب دیکھا۔ گھر جا کر یہ ساڑی میں اپنے ہاتھوں سے اتاروں گا، حنین نے فرمائش کی تھی۔ حنین، ہم باہر ہیں، رمیسا نے حیرانی سے کہا۔ اوہو، میں تو بھول گیا تھا، حنین نے اسے چھیڑا۔ جس وقت وہ گھر آئے تھے تب عثمان اور مریم پریشانی سے لون میں بیٹھے تھے، اور تب اس کی نظر ان دونوں پر پڑی، اس کی بے وفا ماں اور اس کی پہلی بیوی۔ او خدایا، حنین نے پلٹ کر رمیسا کی جانب دیکھا جو حیرانی سے ان دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ حنین، باہم کی نظر جیسے ہی اس پر پڑی تھی وہ فوراً اس کے گلے لگ گئی تھی۔ رمیسا نے اپنی نظریں جھکا لی تھی۔ میں نے تمہیں بہت مس کیا، ماہم نے ڈرامائی انداز میں کہا۔ حنین نے اسے جھٹکے سے دور کیا۔ کیا کرنے آئی ہو یہاں پر؟ حنین نے چلا کر پوچھا۔ حنین، کیسی باتیں کر رہے ہو؟ تبسم بیچ میں بولی تھی۔ آپ چپ رہیں، آپ کا کوئی کام نہیں میرے معاملات میں بولنے کا، حنین چلایا تو رمیسا ڈر گئی تھی۔ اس کے دل کی دھڑکنیں تیز ہونے لگی تھی۔ ماں ہوں میں، تبسم بیگم نے پھر سے کچھ کہنا چاہا۔ ماں ایسی نہیں ہوتی جیسی آپ ہیں، حنین نے غصے سے کہا، اور تم ابھی اور اسی وقت میرے گھر سے نکلو۔ حنین نے ماہم کا ہاتھ تھامتے اسے نکالنا چاہا۔ خبردار، میں تمہاری بیوی ہوں، سمجھے؟ تم مجھے یہاں سے نہیں نکال سکتے۔ الفاظ تھے یا چابک، رمیسا کے دل میں چبھے تھے۔ تو سنو، میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، حنین نے کہا اور اپنے
कमरे की जानब बढ़ गया। उसने रुमैसा तक को नहीं देखा था। छोटे छोटे कदम उठाती रुमैसा ऊपर गई थी, मगर कमरे का दरवाजा लॉक था। तो वो गेस्ट रूम में चली गई और ज़ारो कतार रोने लगी थी। उसे खुद से नफरत हो रही थी, ये सोचकर कि वो किसी की दूसरी औरत है। अगले दिन शाह हाउस में सन्नाटा था। हुनैन कमरे से नहीं निकला था। बाबा, मैं आज अम्मी की तरफ जा रही हूँ और कुछ दिन वहीं रहूंगी, रुमैसा ने उस्मान से कहा। वो उसे जाने नहीं देना चाहते थे, मगर उसे कुछ कह भी ना सके। ठीक है बेटा, उस्मान ने इजाजत दी थी। फिर बगैर कुछ सोचे वो घर आ गई थी और वहां हुनैन को इस सब की खबर तक नहीं थी। उस रात उसने उसे कॉल की थी। मुझे कॉल मत करो, हुनैन ने सख्त नागवारी से कहा। क्यों कर रहे हो आप मेरे साथ ऐसा? रुमैसा ने जब्त से कहा। तुम सारी औरतें एक जैसी होती हो, समझी? मतलबी और खुद प्रस्त, हुनैन ने कहा और फोन बंद कर दिया। और वहां वो घुटनों घंटों बैठ कर रोती रही। वो अपनी पुरानी रूटीन पर आ गई थी। ऑफिस से घर, फिर रात को कैफे। उसे हुनैन शाह भी याद नहीं आता था, और अगर आता भी था तो उसके जियत भरे अल्फाजों को याद करके वो चुप हो जाती थी। उस रात रुमैसा शाह पहली दफा रोई थी। तुम्हारा हुनैन से झगड़ा हुआ है क्या? अक्सा बेगम ने एक दिन पूछा था। नहीं, वो शहर से बाहर गए हैं। जब तक नहीं आते तो मैं जहाँ हूँ, रमैसा ने उसे तसल्ली देते कहा। सिकंदर अंकल ने भी कई बार उससे पूछा था, मगर उसने अभी भी झूठ बोल दिया था। देखो रूमी, मैं जानता हूँ तुम अक्सा बहन को अपनी परेशानी नहीं बताती, मगर मुझे बता सकती हो तो बताओ क्या हुआ है। कुछ नहीं हुआ अंकल, यकीन करें। मैंने कल ही बात की थी उनैन से, वो परसों तक आ जाएंगे, रमैसा ने मुस्कुरा कर कहा। चलो ये भी शुक्र है, सिकंदर अंकल ने शुक्र किया था। उनैन आज पूरे 2 हफ्ते बाद नॉर्मल हुआ था। ये क्या तरीका है उनैन, तुम्हें होश है? हमारी बीवी कहाँ है, किस हाल में है? उस्मान साहब गुस्से से गोया हुए थे। बाबा क्या हुआ है? अपनी माँ के घर तो गई है, उनैन ने लापरवाही से कहा। तभी उस्मान शाह ने एक थप्पड़ उसके रुखसारों पर मारा था। तमीज भूल गए हो क्या? वो कल रात से अस्पताल में अपनी माँ को लेकर बैठी है। हजारों कॉल्स की उसने तुम्हें, मगर तुम, शर्म आती है मुझे तुम्हें अपना बेटा कहते हुए। कौन कौन से अस्पताल में है? उनैन ने सवाल किया। खुद पूछ लो, अगर वो तुम्हें बताए तो। उस्मान ने नागवारी से कहा और चले गए। वो तकरीबन भागते हुए अपनी गाड़ी में बैठा था और उस अस्पताल पहुंचा जहां पर वो एक बार अक्सा बेगम को लाया था। सामने ही उसे सिकंदर अंकल और रमैसा मिले थे। आंटी कैसी हैं? सिकंदर अंकल ने उसे हालत बताई। रमैसा वहां से चली गई थी। डॉक्टर ने उनके होश में आने की इतला दी थी। रमैसा भागकर कमरे में गई। मामा, रमैसा ने पुकारा। जवाब न डाल। वो उसे पहचानने की कोशिश कर रही थी। कौन हो तुम? यकदम उन्होंने पूछा। सारी मेहनत रायगा गई। उसकी माँ ने उसे पहचानने से इनकार किया था। मामा, रुमैसा फर्श पर बैठती चली गई और ज़ारो कतार रोने लगी थी। उसकी माँ ने उसे पहचानने से इनकार किया था। वो कितनी रातें सोई सोई नहीं थी, बस उनकी दवाइयों की वजह से, और आखिर में सब रायगा गया। हुनैन ने उसे संभालना चाहा, मगर वह उसे भी दूर कर रही थी। जाए यहाँ से आप, मैं खुद प्रस्त हूँ। यही कहा था ना, छोड़ दे मुझे खुदा के लिए। रमैसा को उस इंसान से नफरत हो रही थी। रमैसा, संभालो खुद को। हुनैन ने उसे अपने सीने से लगाया। हुनैन, वो मुझे नहीं पहचान रही। रमैसा के रोने में शिद्दत आ गई थी। वो पहली बार यूं सबके सामने रो रही थी। दिल में दर्द की टीसें उठी थी। थोड़ी देर में संभल गई थी, मगर अब की बार वो खामोश थी। उस्मान शाह के कहने पर अक्सा बेगम शाह हाउस आ गई थी और तब से रुमैसा उनकी देखभाल कर रही थी, मगर उसके चेहरे पर चट्टानों जैसी सख्ती थी। वो हुनैन के कमरे में जाने से भी एहतियात बरतती थी। उसे नफरत हो गई थी उस शख्स से। रुमैसा, वो कॉफी बना रही थी जब हुनैन ने उसे पुकारा था। वो उसके पीछे आ खड़ा हुआ था। माफ कर दो मुझे, मेरी गलती थी, हुनैन ने धीरे से कहा। रुमैसा का जब्त खत्म हुआ था। वो मुड़ी तो दोनों की आंखें मिली थी। मैंने 2 हफ्ते अपनी माँ और अपने अंकल को झूठ कहा, ये कहा कि सब ठीक है, आप ठीक हैं, मगर अफसोस, मेरी मेहनत, मोहब्बत सब रायगा गया। मामा बेहोश हो गई थी। आपको इतनी कॉल्स की, मगर आपने एक कॉल का जवाब नहीं दिया। और ये हरकत उस थप्पड़ से ज्यादा बुरी थी जो मैंने आपको मारा था। मैं मुश्किल हालात संभाल नहीं पाती, आप जानते थे, फिर भी आपने मुझे वो अल्फाज कहे।
रमेशा अब भी ज़ारो कतार रो रही थी। बताए ना कब तक खाई, मतलब प्रस्ती। रमेशा ने सवाल किया। मुझे माफ कर दो। हुनैन ने उससे आंखें नहीं हटाई थी। असल मतलब प्रस्ती पता है क्या होती है? वो जो आपने की, मुझे नहीं बताया अपनी पहली बीवी का। खुद मुंह फेर लिया। मेरे बारे में एक बार नहीं सोचा। उस दिन उस औरत के सामने मुझे तनहा छोड़ गए। पता है, ऐसा लग रहा था जैसे मैं आपकी रखेल हूँ। हुनैन ने उसके होठों पर उंगली रखी थी। अपने साथ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल मत करो, हुनैन ने रोते हुए कहा। हकीकत है ये हुनैन शाह। रमैसा अपनी बात पर कायम रही। अभी उसने हुनैन को हटाने के लिए हाथ उठाए थे कि उसको एहसास हुआ उसका जिस्म गर्म है। आपको तो बुखार है। और फिर उसकी नजर उसके हाथ पर पड़ी, जहां दीवार पर मुक्का मारने के बाद के निशान मौजूद थे। क्या हाल कर लिया है आपने? वो वाकई परेशान हुई थी। तुमने क्या हाल कर लिया है? माफ कर दो, हुनैन बजिद रहा। चले कमरे में, आपको ठंडे पानी की पट्टियां करूं। रुमैसा उसे बाजू से थामती लेकर गई थी और फिर उसकी पट्टियां करने लगी थी। मैं और मरियम छोटे थे जब हमारी माँ हमें छोड़कर गई। मैं टूट गया था मगर बाबा ने संभाला। फिर एक दिन मुझे माँ मिली, लगा जैसे दुनिया की सारी खुशियां मिल गई हैं। मगर उसने मुझे शादी की रात छोड़ा था। जानती हो क्यों? हुनैन ने सवाल किया। रुमैसा ने नफी में सर हिलाया। क्यों? मेरी कंपनी का टेक ओवर हो गया था। मैंने बड़ी मुश्किल से खुद को संभाला था और अचानक वो आ गई तो मैं घबरा गया था कि मैं कहीं वापस ना टूट जाऊं। मैंने तुम्हारे साथ ज्यादती की है, माफ कर दो मुझे, हुनैन ने नदामत से कहा। माफ किया। जैसे ही रुमैसा ने कहा, हुनैन फौरन से उठा था और मैसा के लबों को कैद कर गया और फिर उन्हें कैद किए रखा था। आई लव यू, हुनैन ने दिल से कहा। आई लव यू टू, रमैसा ने खुशी से कहा था। आज मरियम का निकाह था तो घर की तैयारियां इस हिसाब से की गई थी। सफ़ेद लहंगे में रमैसा अफसर लग रही थी। शादी के 1.5 साल बाद भी वो उसे साकत कर गई थी। कैसी लग रही हूँ? रमैसा ने सवाल किया। कसम से, अगर 100 दिल होते तो भी मैं तुम्हारे होते, हुनैन ने मोहब्बत से कहा। थोड़ी ही देर में निकाह की तकरीबात शुरू हो चुकी थी। कबूल है, कबूल है, कबूल है। हैदर ने मरियम शाह को अपने दिल से कबूल किया था। मुबारक हो, हैदर ने मरियम शाह को देखकर कहा। खैर मुबारक मिस्टर हैदर, मरियम शाह ने मोहब्बत से कहा। हैदर दिल से मुस्कुराया था। सारे लोग खुशी से डांस कर रहे थे कि रुमैसा को चक्कर आने लगे और वो बेहोश हो गई थी। रुमैसा हुनैन के पैरों से ज़मीन निकली थी। हुनैन जल्दी से उसे कमरे में लाया था। फारस ने डॉक्टर को कॉल की। तकरीबन 15 मिनट में डॉक्टर आ गए थे और मैसा को चेक कर रहे थे। क्या हुआ डॉक्टर इसे? हुनैन ने परेशानी से कहा। कोई परेशानी की बात नहीं है, वो प्रेग्नेंट हैं, कमज़ोरी की वजह से चक्कर आए हैं। डॉक्टर ने खुशखबरी सुनाई थी। सबके चेहरे खिल उठे थे। हुनैन ने रुमैसा का माथा चूमा था। वो उसका नसीब थी और उसे अजीज थी। हुनैन यार, मोहतसम को देखे ना, मुझे तंग कर दिया है उसने। रुमैसा अलमारी में कमरे जमा रही थी और मोहतसम उन्हें बार बार गिरा रहा था। मोहतसम बच्चे इधर आओ, मामा को तंग नहीं करते। हुनैन ने मोहतसम को गोद में लिया था। देखो, जो काम बाबा का है वो काम नहीं करते। बच्चे, आपकी मामा को सिर्फ मैं तंग कर सकता हूँ। हुनैन मोहतसम को समझा रहा था और वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों से उसे देख रहा था। तुम पर गया है ये, हुनैन ने तबसरा दिया। देखो, घूरता ऐसे है जैसे गलती मेरी हो, हुनैन ने मोहतसम का गाल चूमते कहा था। हाँ, जब औलाद कोई बुरा काम करेगी तो मुझ पर गई है और अच्छा तो आप पर, रमैसा ने गुस्से से कहा। तो गुस्सा क्यों हो रही हो जान? हुनैन ने उसे अपने पास बिठाते हुए कहा। मैं कब से ये काम कर रही थी, अभी तक नहीं हुआ। रमैसा रोने लगी थी। वो आप भी ऐसी ही थी, ज़रा ज़रा सी बात पर रो देने वाली। अच्छा, मैं बाबा को मौसम देकर आऊँ, फिर मैं करवाता हूँ, हुनैन ने जल्दी से कहा। रहने दें, अभी आए हैं आप ऑफिस से, रुमैसा ने नागवारी से कहा। हुनैन ने इग्नोर किया था। मौसम को उस्मान साहब को देकर वो वापस कमरे में आया था और फिर रुमैसा की मदद करने लगा। वैसे रोते हुए ज़्यादा प्यारी लगती हो, हुनैन ने उसे छेड़ा था। और आप मुझे तंग करते हुए जहर, रुमैसा ने मुंह बनाते कहा और हुनैन ने उसे दीवार से लगा लिया। फिर धीरे से उसके लबों पर झुका। मैं चाहता हूँ मोहतसम को एक बहन ला कर दी जाए। वो उसके अंबारों पर हाथ फेर रहा था। क्या ख्याल है? धीरे से उसके कान के पास झुक कर कहा। ख्याल अच्छा है।
मगर उसके लिए आपको पहले दरवाज़ा लॉक करना होगा। हुनैन फ़ौरन से दरवाज़ा बंद करके आया था, फिर धीरे से उसे बेड पर लटाया था। ये ऑपरेशन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, डॉक्टर ने कहा। पेशेंट ने कोई गहरा सदमा ले लिया है, डॉक्टर ने परेशानी से कहा। प्लीज़ डॉक्टर, मेरी बीवी को बचा लें। ठीक है, हम कोशिश करते हैं, डॉक्टर ने कहा, और हुनैन ने दुआएं मांगनी शुरू कर दी थी। एक तरफ उसकी सास का इंतकाल हुआ था और दूसरी तरफ उसकी बीवी अस्पताल में थी। हैदर वहाँ सारी चीज़ें संभाल रहा था। आई एम सॉरी बट हम आपकी बेटी को नहीं बचा सके, डॉक्टर ने कहा था। क्या मैं कोई बेबी अडॉप्ट कर सकता हूँ? हुनैन ने सवाल किया। जी, इस वक्त? डॉक्टर ने नासमझी से पूछा। प्लीज़ डॉक्टर, मेरी सास का इंतकाल हो गया है और अगर मेरी बीवी को ये खबर मिली तो वह पागल हो जाएगी। ठीक है, हम देखते हैं, डॉक्टर ने कहा। और ऐसे वह दुनिया का पहला मर्द था जिसने अपनी बीवी की खुशी के लिए सिर्फ 1 घंटे में बेबी अडॉप्ट किया था। रामीन, बेटा यहाँ आओ। रुमैसा ने उसे गोद में उठाया था, जो मिट्टी में अपना आप गंदा कर चुकी थी। गंदी बच्ची हैं आप तो, रुमैसा ने उसे साफ करते कहा, फिर नहलाने ले गई। अभी बाबा आएंगे तो वो मुझ पर गुस्सा करेंगे, मैं ध्यान नहीं देती, अपनी बेटी की हरकतें नहीं मालूम उन्हें। रामीन को नहलाते वो अपने आप को भी भुगो गई थी। तभी हुनैन ने भी वॉशरूम आया था। रुमैसा को ऐसे देखकर उसका दिल फिर बहक गया था। बाजू से थामते, उसे दीवार से लगाता वो उसके गर्दन पर झुका। हुनैन चीं तो करें, रुमैसा ने सिसकी लेते कहा। फर्स्ट किस में, हुनैन ने आंख मारते कहा। आप नहीं सुधरेंगे ना, रुमैसा ने सवाल किया था। नहीं, कभी नहीं, हुनैन ने खुशी से कहा। तो गाइस, कैसा लगा आपको हमारा ये नॉवल? उम्मीद है पसंद आया होगा। मज़ीद इस तरह के नॉवल पढ़ने के लिए और सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।